हुकूमत का ये कह देना, राना सनाउल्लाह साहब या कोई भी कहता है, ये बयान देना बेसिकली इस बात का एडमिशन है कि उन्होंने तस्लीम कर लिया कि इमरान खान साहब, जो कि हम हर रोज कह रहे थे कि 81 कहती हैं और दूसरे केसेस बनाए गए हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, वो हों या उनकी एहलियाँ हों या जितने वर्कर्स इस वक्त जेलों में हैं या जितनी लीडरशिप भी इसके अलावा है, वो साबित हो गया कि ये तमाम के तमाम पॉलिटिकल हैं। क्योंकि अगर माफी मांगने से उनका अलकायदा ट्रस्ट केस भी खत्म होता है, उनका तोशा खाना जो स्टार्ट किया गया है वो भी खत्म होता है, या दीगर भी केसेस खत्म होते हैं, तो ये मामला फिर करप्शन का या इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का या मुल्की खजाने को नुकसान पहुंचाने का नहीं था, बल्कि ये कनात का मामला था कि इमरान खान साहब ने जो कसूर भी नहीं किया उस कसूर की माफी मांगे और फिर उसके बाद रिहाई होगी, तो बात तो ये साबित होगी। नईम साहब, अगर इदारों से अगर महाजराई ख़त्म नहीं करेंगे तो मामलात आगे कैसे बढ़ेंगे? कभी आप कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत नहीं करते और ये भी खबरें आ रही हैं कि तहरीक इंसाफ मुमकिना तौर पर APC में भी शिरकत नहीं करेगी, तो मामलात आगे कैसे बढ़ेंगे? देखिए, बात यह है कि हम तो महाजराई जो है वो ना ऐसा कह रहे हैं कि हमारी कोई इदारों के साथ लड़ाई है। हम तो अपना वाज़ेह मौक़िफ़ रख रहे हैं कि हम इन्हीं इदारों की आज़ादी चाहते हैं। हम चाहते हैं कि खुद मुख्तारी हो, हमारी मुल्क की खारजा पॉलिसी आज़ाद हो, मुल्क में कानून की बालादस्ती हो, कोई किसी को यरगमाल ना बनाए। तो हमारा तो मौक़िफ़ क्लियर है। हम तो चाहते हैं कि जो क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को आज़ाद कराया था, हकीकी मायनों में पाकिस्तान आज़ाद हो, यानी वहाँ पर रहने वाले तमाम लोगों को वो हकूक़ हासिल हों जो कि आईने पाकिस्तान उनको देता है। लेकिन यहाँ तो ना जजेस को हकूक़ हासिल हैं, फिर आम आदमी की क्या बात है। तो उसके लिए अगर ये कोई कहे कि आपके ऊपर मलबा डाला जाए, आप माफ़ी मांगें, तो हमने कसूर नहीं किया ना। आप ज़बरदस्ती, मैंने कत्ल नहीं किया, मेरे ऊपर आप डाल दें कि मैंने कत्ल किया, मुझसे मनवाए, मैं कत्ल मैंने किया हो तो मैं माफ़ी मांगूंगा। और अगर आपने कुछ जुर्म किया होता है ना, तो आपको उस जुर्म के ऊपर माफ़ी मांगने का कोई इशू नहीं होता। लेकिन अगर आपने जुर्म ही नहीं किया और आप दुनिया के सामने ये सिर्फ रुस्वा करने का एक तरीका ढूंढ रहे हैं कि किसी तरीके से माफ़ी मांगे और ये आ जाए कि देखा जी ये थे मास्टरमाइंड, जो ये झूठे हैं जी, ये बयानियां बनाते थे, इन्होंने इदारों पर हमला किया, जो कि एक्चुअल में ऐसा नहीं है। क्योंकि सबसे बेनिफिशरी बड़े जो इस वक्त हैं वो नून लीग वाले हैं या पीपल्स पार्टी वाले हैं या उनके जो इत्तेहादी हैं, क्योंकि वो इक़्तिदार में बैठे हुए। हमें तो जेल में डाला गया, हमारा लीडर, उसके साथ साथ जितने आप देख लें लीडरशिप से लेकर तमाम कारकुनान तक, अगर हम इक़्तिदार में होते, हमें उससे 9 मई से फायदा हुआ होता, तो फिर आप कहते कि मास्टरमाइंड आप थे। लेकिन नईम साहब, तहरीक इंसाफ ने तो बैकडोर राब्तों के जरिए भी अपने मामलात सुलझाने की बात की थी, तो वो फिर क्यों की? देखिए, वो भी जो बात हुई थी वो ये सुलझाने की बात नहीं हुई थी कि हम कुछ लंदन वाले जहाज पर बैठकर चले जाएंगे या डील करके या डाला बैठ जाएंगे या खामोश हो जाएंगे, चुप हो जाएंगे, या कोई ऐसा जो हमारा मौक़िफ़ है, जो हमारा नजरिया है हकीकी आज़ादी का, उससे पीछे हट जाएंगे। हमारी जदोजहद जो है इस मुल्क की खातिर है, ठीक है, इक़्तिदार की खातिर नहीं। इक़्तिदार की खातिर बड़ा आसान होता है, क्योंकि खान साहब को तो बड़ी ऑफर्स होती रही, पहले अटक में हुई, फिर इधर हुई, तो उनके लिए तो ऑफर अभी भी खुली है कि वो चुप कर जाएं, वो डील कर लें, वो बाहर आ जाएं। लेकिन वो अपने नजरिए पर इस वजह से कायम है क्योंकि वो मुल्क की खातिर जंग लड़ रहे हैं। इक़्तिदार की खातिर वो कर रहे होते तो 1 मिनट में बाहर आ जाते। वो भी आकर इधर लोगों को जो आज आप देख रहे थे कि जिस तरह तमगे दिए जा रहे थे और पता नहीं क्या क्या नवाजा जा रहा था कि जैसे उन्होंने बड़ा कोई किला फतह कर दिया। जितने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाने वाले साहबी थे या दीगर जितने लोग थे जिन्होंने कोई ना कोई, जिसकी खास स्पेशलिटी है कि वो किसी माज के ऊपर, किसी की माँ के ऊपर आकर सिर्फ प्रोपोगेट करना है, उन लोगों को नवाजा जा रहा था। तो उस सिलसिले के अंदर तो खान साहब नहीं आए ना, वो अपने मौके पर कहे, मैं इसी वजह से आज जेल में। तो नईम साहब, क्या इस वजह से तहरीक इंसाफ इदारों से माफ़ी मांगने को तैयार नहीं है कि क्या NRO का तासुर तो नहीं जाएगा? नहीं, देखें, NRO का तासर बिल्कुल नहीं जाएगा। माफी की बात अगर हमने जनवन किया होता तो माफी मांग लेते। आप ये देखें कि जैसे ये बाकी केसेस साबित हो गया ना, इनके इस बयान से कि ये माफी मांगे और इनकी रिहाई हो सकती है, यानी साबित हो गया ना कि वह झूठे केसेस थे। आपने साइफर केस गलत बनाया, अभी आपने तोशा खाना गलत बनाया हुआ है। इद्दत केस में पाकिस्तान के दुनिया की हिस्ट्री में आज तक नहीं देखा कि इद्दत के ऊपर कोई सजा हुई हो। लेकिन आपने ये केसेस बनाए, एक नैरेटिव बनाया कि इमरान खान करप्ट है, बदयानत आदमी है, वो गैर इस्लामी है, उसको इस्लाम की अखलाकियात का नहीं पता, कुछ नहीं पता। लेकिन वो सारा नैरेटिव तबाह हो गया जब केसेस में बरी हुए। और अब रहा साल जो आपने नैरेटिव बनाया हुआ था, वो राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट खत्म हो गया कि वो सियासी कैदी हैं, उनकी तो रिहाई हो सकती है। नईम साहब, अब
تحریک انصاف کے پاس کیا آپشنز موجود ہیں؟ کیا عید کے بعد احتجاجی تحریک چلا رہی ہے تحریک انصاف یا کوئی اور پلان ہے؟ بالکل جی، ہم تمام جماعتوں کے ساتھ مل کے انشاءاللہ تعالی تحریک کی طرف جو بڑھیں گے اور جو سلسلہ بنے گا مشاورت کے ساتھ ہوگا۔ جمعرات کو ہمارے لیڈران کی ملاقات اگر دیکھتے ہیں اجازت ملتی ہے، ہائی کورٹ میں آج سماعت تھی جس میں انہوں نے کہا تو ہے، لیکن میں گیا تھا آج جڈیالہ جیل، مجھ سے تو انہوں نے درخواست ہی نہیں دی۔ میں 2 درخواستیں آج میں نے جا کر دی ہیں، ایک میں نے دی وکلاء کے لیے اور ایک دی پولیٹیکل لوگوں کے لیے، لیکن انہوں نے کہا جی آپ بیٹھے رہیے۔ 2 گھنٹے کے بعد مجھے واپس بھیج دیا، تو میں روزے سے تھوڑا سا پہلے جو ہے وہ واپس آیا ہوں۔ تو ان کا جو کنڈکٹ ہے وہ یہی ہے کہ ایک شخص کی آواز دبائی جائے، پاکستان کی آواز دبائی جائے اور اس ملک کے شہریوں کو محکوم رکھا جائے، لیکن انشاءاللہ تعالی یہ محکومیت جو ہے یہ رکھنے کی جو کوشش یا ماسٹر مائنڈ ہیں یا منصوبہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تمام تر ناکام ہو گئے۔ نعیم صاحب، یوزلی ہم دیکھتے ہیں کہ جو احتجاجی تحریک ہے وہ سرد موسم میں چلائی جاتی ہے تاکہ عوام کو بآسانی اکٹھا کیا جا سکے، لیکن آپ لوگوں کا پلان جو ہے تب تو شدید گرمی ہوتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کو اکٹھا کر سکیں گے آپ لوگ؟ نہیں دیکھیں، کوئی ایسا نہیں ہے کہ سردیوں کے اندر ہی کوئی پلان بننا ہے، وہ گرمیوں میں بھی آپ نے دیکھا کہ جب دھرنا وغیرہ خان صاحب کیا تھا 14 میں، اس وقت وہ اتنی ٹھنڈ تو نہیں تھی، موسم جو ہے وہ ایسی تھا، بارش کے اندر لوگ بیٹھے رہے تھے۔ جب آپ نا تو آپ کو فرق نہیں پڑتا ان چیزوں سے۔ لوگ عمران خان کو اس وجہ سپورٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ لوگوں کی جنگ لڑ رہا ہے۔ اگر وہ اپنی ذاتی جنگ لڑ رہا ہوتا، اس نے کوئی اقتدار میں آ کر فیکٹریاں ملیں جائیدادیں بنائی ہوتی، وہ کہتے کہ یہ تو بندہ اپنی ذاتیات کے لیے کرتا ہے۔ جب اس کا کیریئر سارا کلیئر ہے تو پھر ڈیفینیٹلی وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ یار ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے لڑ رہا ہے، وہ کھڑے ہوں۔ جی اچھا نعیم صاحب، احتجاجی تحریک چلانے کے لیے مولانا فضل الرحمان کا آپ کے ساتھ شامل ہونا ضروری ہے، لیکن مولانا تو ایک بار پھر آپ کی صوبے کی گورنمنٹ پر دھاندلی کا الزام لگا رہے ہیں۔ دیکھیں، کوئی اپنے موقف جو ہے پولیٹیکل جو ہے وہ تو اپنے موقف، اس کی رائے جو ہے وہ ہر بندے کی اپنی رائے ہے، ٹھیک ہے، اس رائے کی جو ہے وہ بات ایک الگ معاملہ ہے، لیکن جو کاز ہے کہ اگر ہم نئے الیکشن کی طرف ہمارا ایک طے ہوتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا چاہیے جس کو اقتدار ملے، تو وہ ایجنڈا تو بالکل کلیئر ہے نا۔ تو اس میں ہماری تو قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے اب ان کو ہم دعوت دے رہے ہیں کہ آپ اس معاملے کے اوپر ہمارا ساتھ دیجئے، تو میرا خیال میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ دیں گے بھی، اور جو نہیں دے گا وہ ڈیفینیٹلی اس کا بھی نام لکھا جائے گا ہسٹری میں کہ بھائی آپ غلط سائڈ پر کھڑے ہوئے، کیونکہ یہ سائڈ ٹھیک ہے۔ ٹھیک اس سائڈ کا اندازہ آپ اس چیز سے لگا لے سکتے ہیں عوام کی رائے سے۔ تو اس وقت 90 سے 94% ریسنٹ سروے ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ تحریک انصاف یعنی کہ عمران خان صاحب کی مقبولیت ہے، پاپولیرٹی ہے، یا لوگ نہیں نعیم سپورٹ صاحب، کر آپ رہے یہ ہیں۔ سمجھتے ہیں کہ کیا مولانا فضل الرحمان سے جو معاملات ہیں وہ ابھی تک اس لیے طے نہیں پا رہے کہ جو قیادت ہے پارٹی کی وہ صحیح طرح سے معاملات کو ہینڈل نہیں کر رہی؟ نہیں دیکھیں، ان کی ایک الگ جماعت ہے، ہماری الگ جماعت ہے، ہر جماعت کا ووٹر طرز عمل کا اس کا مائنڈ ہوتا ہے، تو ڈیفینیٹلی فاصلے جو ہیں وہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی فاصلے ہیں، لیکن وہ ایک جماعتیں جب الگ ہیں، ایک الگ ان کا معاملات ہیں، تو یقیناً اس کے اندر جو ہے وہ ہر ایک کے تحفظات ہو سکتے ہیں۔ ان کے جو تحفظات ہوں گے وہ ریٹن فارم میں جو بھی دیں گے، وہ ٹی آر اوز طے ہو جائیں گے، تو اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے۔ ہماری پوری کوشش ہے کہ ان کے تحفظات کی جائیں اور وہ ہمارا ساتھ دیں گے۔ ٹھیک ہے، نعیم حیدر پنچوتا رہنما تحریک انصاف ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت کا وقت کا۔ نعیم حیدر صاحب کہہ رہے تھے کہ جی مولانا فضل الرحمان کے